बोले, अरे जरा तुम्हारे दोस्त साहेब हैं ना, रोजाना कुरान पढ़ते वजीफा पढ़ते पढ़ते जरा दुआ तो भी पढ़ा। वो माँ अपनी बच्ची को लेके आई। मैं भी क्या पढ़ूँ, मैं भी कुछ तो दुआ भी नहीं पढ़ता, पढ़ा नहीं कुछ तो भी दुआ, मैं कुछ भी नहीं दुआ भी नहीं पढ़ता, तावीज़ भी नहीं देता। ये लगा लिए तो दिन रात उसमें गुजर जाना पड़ता, दिन जाता रात जाती। बहर क्या कि नहीं, उसको दुआ पढ़ा और उसको बोला, देखो माँ मैं पेशानी पे उंगली रखता हूँ, तुम जाके ऐसा है पढ़ो पढ़ो। तो मैं ऐसे पेशानी पे ऐसा उंगली रखा, रख के ऐसी जैसे कोई चीज़ हटा देते तो पढ़ के मैं बोला अच्छे हो जाते हैं, जरा ये जला लो बोल के कुछ भी किया मैं दोबारा, उसका दर्द कम हो गया। दूसरे या तीसरे दिन इसको खास तौर पे बयान कर रहा हूँ वाक़या। हज़रत वतन साहब क़िबला का कोर्स था, वालिद गिरामी यहाँ बैठे हुए थे, चबूतरा पहले से ही है। तो हज़रत सैयद वलीउल्लाह हुसैनी साहब रहमतुल्लाह, ये सब लोग बड़े बड़े सब लोग थे। लोग बोले थे अरे वतन सरकार के खलीफा हैं वतन सर। तो एक आदमी बोला मैं मिलता हूँ। लोगों बोले नौका मिल मारा खाता था, हज़रत बहुत जलाली है। नहीं नहीं मैं मिलता हूँ, मेरे को मिलना दिल हो रहा नहीं, दिख रही जलाली उन्होंने मेरे को। वो आदमी खुद सुनाया मेरे को, नहीं दिख रहे जलाली, मैं मिलता हूँ। हाँ मैं ये कैसा पूछा, मेरे वास्ते उनकी आकरा, रमज़ान का ज़माना था, कुर्ते पैजामे का कपड़ा और सिलाई के पैसे ला के दिया वो आदमी। तो मैं बोला भाई ये कहीं क्यों कर रहे हैं? बोले तो नहीं हमारे पास बुजुर्गों का तरीका है ये। बोला तुम आप किसके मुरीद हैं? क्या नूरुल्लाह हुसैनी साहब और मुरीद हूँ, मैं आसाम में नौकरी करता हूँ। अरे बोला आप तो हमारे हैं, आप भजन का नाम लेते एकदम ऐसा मेरे से गिर गया मेरे ऊपर खुशी से। उसके बाद किस्सा सुनाया कि ऐसा उर्स का मौका था, यहाँ पे मौजूद थे। मैं बोलता हूँ मिलता हूँ, लोग बोलते नहीं मिलना। आखिर में मैं जाके मिला, सलाम करा था। मुझे क्या है? तो बोले हज़रत मेरे को अल्लाह से मिलाओ, मेरे को अल्लाह से मिलाओ, आप हज़रत के खलीफा हैं ना। अच्छा अच्छा, तो कल सुबह घर को आ जा हमारे घर को। चले गए मुरीद नूरुल्लाह हुसैनी साहब, यानी पीर के पुत्र के मुरीद, बेटे के भी नहीं है। जाने के बाद में अपने खालियान पढ़ते थे, आंखों पर पट्टी बने, बिठा दिए, बहर के उसके तवज्जो में बिठाए, पढ़ाए जो भी है। उसके बाद में हज़रत क़िबला खुद घर में जाके 2 पराठे असली घी के और एक भेजा तला हुआ लाए, ला के बोले चलिए खा ले। बोलते बोले हज़रत बच्चों को बोलना था आपको, ऐसा करो। तो बोले अरे तू तालिब है, तेरी खिदमत नहीं करे तो अल्लाह मेरे से पूछता क्या समझ रहा तू क्या समझ रहा? तेरी खिदमत करना फर्ज है मेरे ऊपर। आज कुछ समझो, आज क्या चल रहा मेरे से ज्यादा आप लोग। तू कहाँ रहता, क्या काम करता? बोले शायद मैं आसाम में रहता हूँ, वहाँ काम करता हूँ। मैं अभी कितने दिन है? बोले तो 4-5 दिन 6 दिन। ऐसा ठीक है, जितने दिन है मेरे पास आ जा। तो ये तरीका है। तो किसका मुरीद है? तो फलां का मुरीद है। नहीं हम मुरीद हुए तो राज बताते। क्या तुम्हारे पास है ही नहीं राज? राज है ना फाश है, कुछ भी नहीं है, क्या बताते मेरे को? क्या मंजर, ऐसी कदरदानी। बहरहाल ये जो मदरसे सूफिया है, उसके उसूलों में एक उसूल अहम तरीन ये है, चाहे किसी सिलसिले का मुरीद हो, अपने पीर की इजाज़त से हमारे पास आए, सुलूक तय करे, बाद में जाए वो अपने सिलसिले का काम करे। जैसे कोई डॉक्टर है, MBBS किया, सब MBBS थे, उन लोग कॉलेज की खिदमत करते क्या? कोई नहीं करता कॉलेज की खिदमत, अपने घर की करता, सोसाइटी की करता। तो ये भी मदरसे सूफिया है।
यहाँ हक से मिलाने की बात होती है। एक दिन की तरबियत है 24 आवर्स, सुबह 6 बजे से फिर सुबह 6 बजे तक। एक रूटीन है, वो रूटीन सारी जिंदगी वही करने का है, जिसमें दिन रात तस्बीह हाथ में पकड़ना नहीं है। हर चीज़ का वक्त मुकर्रर है, कसब का, मुलाजिमत का, ज़राअत का, तिजारत का, हर चीज़ का वक्त मुकर्रर है। सोने का, उठने का, बैठने का, घर। तो एक दिन की तरबियत और 9 महीने का सुलूक 9 महीने का है। बोलते थे अरे माँ के पेट में बच्चा 9 महीने में कामिल होकर आता, वैसी हमारी तरबियत में 9 महीने में वली बन जाता। अब जो मदरसे सूफिया था, हम उसको खंडर हालत में देखते। तस्बीह खाना कहते हैं चिल्ला कशी के जो कमरा होता है, वो ज़मीन में ज़ेर ज़मीन थे, वो मट्टी से पुर हो गए। वाला फरमाते थे कि पुलिस एक्शन होने के बाद क्योंकि उसकी छत कवेलू की थी, वो बारिश से अंदर भर गई। ये भी फरमाते थे कि जब पुलिस एक्शन हुआ तो हज़ारों लाखों मुसलमान शहीद कर दिए गए, खेत लाशों से भरे हुए। जब तमाम वाक़या हो गया तो एक ऐसी शदीद बारिश हुई, पूरी मैयतें बह गई। ऐसी शदीद बारिश की वजह से ये तस्बीह खाने भी बुझ गए। मैं तो तस्बीह खाना नहीं देखा, लेकिन कैफियत उसकी लिखी हुई है। आज से 2011, 12, 10 तो मैं वो तस्बीह खानों को ज़मीन में पूरा खुदा के असर न तामीर कराया। उसके बाद में और जो उसूल लिखे गए हैं तस्बीह खानों के, फरमाया कि तस्बीह खाने ऐसे होना, लिखा हुआ है, सब रिटन है। 1989 में भी पाकिस्तान से छपा दिया वो किताब। मस्जिद अब ये क़िबला रुख ये है, ये हम ऐसा हैं तो इमाम इधर है, बीच में मुसल्ली हैं, तो ऐसा सफ़ जो ख़त्म होती तो एक कमरा, एक मुसल्ले का कमरा इधर, एक मुसल्ले का कमरा इधर, अंदर मुतकिफ बैठा भी तो मस्जिद में सफ़ में जमात में शरीक रहना। वैसे 8 तस्बीह खाने, 4 इधर 4 इधर, और सामने इधर डबल 3 है, वो 6 हो जाते। ये तस्बीह खाने बना दिया। जो आईन हिज़्बुल्लाह किताब लिखी है उसमें उसूल लिखे गए हैं, उन उसूलों के मुताबिक बना दिया। मेरी तकरीरी छे अभी, आप इसको बातें करो नहीं समझो मत समझो, मैं क्लास में ऐसी पढ़ाता हूँ वैसी बात करता हूँ, मैं चीखा नहीं मारता हूँ। एक मिजाज ज़बीउल्लाह शाह साहब क़िबला का बताता हूँ। मैं 30 साल मसनवी शरीफ का दर्स किया, अब कशफुल महजूब का दे रहा हूँ। आज से 15 साल पहले का वाक़या है। मैं जब दर्स होता रात में इशा के बाद में 8 आदमी 10 आदमी कभी 15 आदमी 8-10 तो रहते ही रहते थे। मैं हर हफ्ता खाना पकाता था, खाना पकाता था। दर्स होने के बाद में खाना खाते रुक जाते थे। दर्स कब तक होता, बहस ही अलग है। दर्स इतनी देर तक होता कि मेरे को बात करने में नींद आके यूँ हुए थे जब तक होता था, और मैं ऊँघने लगा भी तो सामने का आदमी उठ के नहीं जाता था। रात में 2 बजे जाते थे। खैर खाना पकाते थे तो एक दिन हुआ ये कि हमारे शागिर्द इन लोगों को पहचानते, मोहित इन लोगों को पहचानते, मोहित और एक साहब हैं, वो दोनों मिलके मेरे को बोले साहब आप हर हफ्ता खाना पकाते, हम लोगों को अच्छा नहीं दिखता, आइंदा से हम लोग सब मिलके पका लेते। तो मैं बोला कि देखो बाबा, वालिद गिरामी की सारी ज़िंदगी में कभी मैं ना देखा ना किसी से सुना कि मुरीदों से पैसे लेके पकाए, बोल के मैं नहीं सुना। हमको तो नहीं मालूम, मगर ऐसा मत करो, मेरे को अच्छा नहीं दिख रहा। वो दोनों चिगड़ लपट गए।
بولا بھائی مرضی تمہاری پکا لو. اس ہفتے وہ لوگ کھانا پکائے. آج 15 سال ہو گئے, اس کے دوسرے دن سے آج تک درس نہیں ہوا, میں کسی کو کھانا بھی نہیں کھلایا. اندازہ کرو مزاج تو غور کرو. مسجد کی تعمیر میں بھی یہی ہم پیش نظر رکھے. پورے مزدور مسلم لیبرز, ہر آدمی وضو سے کام کرتا, حتیٰ کہ ایسا پلاسٹر مار رہے ہیں پورے لوگ ہمارے جنا کام کر رہے ہیں. کیا تجھے کر رہے ہیں؟ میرے پاس فون ہے, ریکارڈنگ بھی ہوں گی میرے پاس. بن رہی کیسا گنبد یہ, کیسا بنتی 15 دن میں 18 دن میں؟ جنا کام کر رہے ہیں کیا؟ یہاں سے فون کر کے بولو. میں ڈیلی اپڈیٹ میں فونوں پہ ڈالتا تھا لوگوں کو, سب کو کیا ہو رہا کام. ان کا جو فون آیا اس سے 1 مہینہ 1.5 مہینے پہلے کی بات ہے کہ مستریوں کو میں بولا دیکھو مستریوں تم لوگ مغرب نہیں کرنا, اپنا ٹائم پہ اتر کے چلے جاؤ. خواہ ایسا مت کرو, ہم کو اچھا نہیں دکھ رہا. اور اذان ہوتے اتر جانا, نماز پڑھنا, پھر اپنا کام. ایک دن یہ ہوا کہ مغرب ہو گئی, نیچے نماز ہو گئی, ہم بلا لیا نماز ہو گئی. سو مزدور اتر جاتے تھے. نماز ہو کے بعد میں وہاں پہ نماز پڑھتے, فاتحہ پڑھتے, پھر نفل پڑھتے. یہ اوپر تھاپی کی آواز آ رہی, سواری بولا پاگل ہو گیا شاید, کئی کو کر رہا کام نہیں سے. چیخا مار کے نیچے سے بولا, ان کو بولا جاؤ اوپر شادی لے کے بلا کے لاؤ. انہوں سیڑھیاں چڑھتے, میرے کو ڈر ہو گیا اگر آدمی اوپر نہیں رہا تو کیسا. جب نہیں سوچا بولتے وقت اوپر چڑھے, اور میں فوری لائٹ کھولا, کھول کے میں بھی 2-4 سیڑھیاں چڑھا. نہیں ہے بابا, کوئی بھی نہیں ہے. جو شخص یہاں سے پوچھا آدمی کام کر رہے جنا کام, ایسا واقعہ کئی بار ہو چکا. لوگ مزدور رہتے نہیں تھے, تھاپی چلنے کے بعد آتے رہتے. تو یہ مزاج ہے, یہ کام ہے. مزدوروں کی خبر گیری تو آپ شجاعت سے سن لیے. حضرت کے 5-6 مرید آئے, ذرا کھڈوں میں اتر کے جا کے کالا مار کہتے ہیں ڈالتے, سب معائنہ کرنے جاتے. انہوں دیکھے بہت لوگ ہیں. تو یہ مزاج ہے, دوسروں کے پیسے نہیں لینا. اسی لیے میں لوگوں سے نہیں لیا, اور جس سے منگا انہیں بھی کھڑکیاں سن کے چلے گیا. حیدرآباد میں بھی ایک صاحب سے میں منگا, 2 آدمی سے منگا. میرا دل ان سے لینا بلکہ میرے دل میں آ کرتا, لیکن ان کے ذمہ جو کام کرے ہم وہ انکار کرتے. صرف 20,000 روپے دیے, میں شرمندہ ہوا. ایک آدمی سے فائدہ کیا ہوا, میرے نہیں مانگتا تو کیا ہوتا تھا, لیکن انکار بھی نہیں کر سکا وہ خرچ کر. یہ ہسٹری. اب گنبد ہے, یہ 3-4 بار تعمیر ہوئی ہے, میری 4 بار ہے. اور 5-6 مہینے پہلے ایک حادثہ ہوا, میرے سر کو زبردست مار لگا, بے ہوش ہو گیا, اٹھا بیٹھا. میں اپنے گھر کے ذمہ داروں کو بلا کے بولا میرے پاس سرمایہ نہیں ہے, اب تم لوگ بنا لو. لیکن الحمدللہ 5-6 مہینے گزر گئے, میرے پاس سرمایہ آ گیا. ایریئرس ملے, اب پینشن کے آیا, کتنے بار آیا, بار میرے پاس آ گیا ہے سرمایہ. اب میں بنا رہا ہوں. اب اگلے ہفتے 2 ہفتے میں کام شروع کرتا ہوں. چندہ میرے کو پسند نہیں ہے, مطلب تم کرتے تو کر لو, مگر میں نہیں کرتا. ہاں کوئی آ جائے اپنے طور پہ تو لے لیں گے, وہاں پر بھی نہیں لیا. بہت بعد میں 2 سال 3 سال کے بعد میں لیا. وہ خطبہ دے رہا ہوں جمعہ کا, دل میں ایک دم خوف طاری ہو گیا. تم لوگوں سے پیسے نہیں لے رہے, نیکی سے روک رہے, تم خطبہ دے رہا ہوں, تو میرے کو خوف طاری ہو گیا. نماز ہونے کے بعد میں سب کو روک کے بولا بھائی میں نہیں لے رہا ہوں, میرے کو خطبے میں یہ حالت ہوگی میری, تم لوگ جو دیے میں لے لیتا ہوں, مگر لاکھوں کروڑوں میرے پاس نہیں آنا. روپیہ 2 روپے 20 روپے 100 روپے آپ دیے تو وہ بھی شریک ہو جاتے ہیں. اس کے بعد لوگ آئے, 1-2 آدمی جب بھی ملے, مل کے بولے سے آیا, بہت خوشی ہوئی. میری اماں مرید تھے, میری نانی مرید تھے, کوئی بولا میری دادی مرید تھے.
یہ ہم فیملی کی طرف سے 5,000 دے. اس کے بعد میں لوگوں سے لیتے رہا. میں بولا دیکھو تمہارے سامنے خرچ کر دیتا. اور اس مسجد کی تعمیر میں جو جذباتی واقعات ہوئے, میں ابھی بھی روتا ہوں اس کے اوپر. بولا میں نہیں لے رہا ہوں پیسے, سب کو معلوم ہے. ایک شخص آ کے بولا صاحب وہ فلاں آدمی ہے, آپ کے پاس آنا چاہ رہا, کچھ آپ کو مسجد میں دینا چاہ رہا. تو میں بولا نہیں, جمعہ میں بول دیا نا دے دو. بولے نہیں صاحب نہیں, آپ نہیں لیتے. نہیں بول دیا. وہ شخص آیا, آ کے بولا صاحب میں لیبر ہوں صاحب, یہ 3 دن کی میری لیبر کی تنخواہ 1,200 روپئے سے آگے ہوگی. اس کے جیسا پیروں کے اولیاء کے پیر پڑتے لوگ ہمیشہ جھک کے اس کے پیسے سر پہ رکھ لیا اور رونے لگا. ایسا مزاج ہے. یہ وہ تربیتی ہے. مزاج کیا ہے؟ مٹی کا مزاج. کہ بڑے بڑے اولیاء جو ہے وہ کھڑ گئے جھٹکے میں, اگر غلطی کرے تو بادشاہ کا لباس اتار لیا نا انہیں, بولا میرا ہے بولتے وہ کھڑ گئے جاؤ, پھر کھڈے میں ڈال دیا بغیر لباس کی. عزیزان گرامی, اب میں صرف 1-2 بات بیان کر دیتا ہوں. جو میں کرنا چاہتا تھا وہ کر رہا ہوں. آئین حزب اللہ میں سب لکھے ہیں کہ کیا کھانا, کیا پینا, کب سونا, کب اٹھنا, 24 آورس کا شیڈیول ہے. اس پہ پہلا شیڈیول حضرت ابراہیم علیہ السلام کا ہے, اس کتاب میں لایا ہوں. پھر سیدنا علی کرم اللہ وجہہ کا ہے. اس کے بعد شیخ ابی سعید ابی الخیر کا ہے. اس کے بعد امام غزالی کا ہے. اس کے بعد شیخ نجم الدین رازی کا ہے. ان کے 700 سال کے بعد ذبیح اللہ شاہ صاحب کا ٹائمنگ شیڈیول ہے. جو گھڑیاں ایجاد ہو گئے تھے, گھڑیوں کے مطابق کر دیے اس کو. ان کے 100 سال کے بعد میں ڈیفائن کرا, ہر گھنٹے پہ قرآن سے دلیل کیا. یہ صوفیوں کی طبیعت کے واسطے. صوفیوں کو اتنا یاد کرنا ضروری ہے کہ کس گھنٹے میں کب سے کب تک کیا کام کرنا ہے, اس کی قرآن کی دلیل کیا ہے, تم یاد رکھنا. تو تم کو یقین ہو جائے گا کہ میں اللہ کے حکم پہ کام کر رہا ہوں, میں حضور کی سنت پہ کام کر رہا ہوں. کیا 1000-2000 دلائل ہے کیا؟ 24 گھنٹے کے اگر 24 دلائل نہیں ہیں. صبح 7 بجے سے دوپہر تک کام کرنے کی ایک دلیل ہے, خیلولے کی ایک دلیل ہے, 2 بجے سے 5 بجے تک کام کرنے کی دلیل ہے, فجر کے بعد وظیفہ پڑھنے کی دلیل ہے. وہی دلیل عصر سے مغرب تک کی ہے. 9 بجے رات کو سونا, 2 بجے اٹھنا ایک دلیل ہے. 2 بجے سے تہجد تک پڑھنا ایک دلیل ہے. 10-15 دلیل ہوں گے اور کیا ہے. تو یہ شیڈیول پہ کام کرنا. اب مسئلہ جو درپیش تھا ہم کو, ہماری مسجد تھی کویلو کی, بعد میں ٹین کی بنی. اس میں جو والد صاحب قبلہ دعوت دے رہے ہیں دنیا کو, جرنیلان پرفن, بہادران جنگ و جدل, اطباء حاذق, ڈاکٹر آنے, وہ فلاں وہ علاوہ, پورے کمیونٹیز کو, اعلیٰ ترین کمیونٹیز کو مخاطب کر کے بولے اپنی زندگی کا وقت بہت ضائع کر چکے ہو, بڑی انجمنیں دیکھے ہو, ہمارے مدرسے صوفیہ کو آئیے, ہمارے پاس بغرض معائنہ آئیں. کویلو کی چھت کے نیچے کس کو معائنہ کراتے, ہم ہی نہیں کرے معائنہ, سب کھنڈر ہو گیا. تو اللہ توفیق دیا. میں نے بولنا ہے, اب توفیق دیا بول دیا نا, اب بولنا پڑتا. جو تسبیح خانوں کے اصول ہیں اس کے مطابق بنایا مسجد. اور والد گرامی 2 منزلہ مسجد بنانا چاہتے تھے, وہ بھی تحریر ہے, میں 2 منزلہ بنایا. مسجد کے پیچھے لائٹ کا کرنٹ کا کارخانہ ڈالنا چاہتے تھے اس زمانے, تو 1913 کے بعد کی بات ہے. حاجی سیاسر مخدوم کی درگاہ کے لیے کرنٹ کا کارخانہ لکھے. اب تو کرنٹ آ گیا, ہمیں پانی کا کارخانہ ڈال دیا. آپ کے پاس ایک آدمی مہمان آیا, سونے کی جگہ تو رکھنا پڑے گا اس کو, کھلانے کا کچھ تو انتظام کرنا پڑے گا اس کو. ساری دنیا کو دعوت دے دے رہے,
ये किताब इंग्लिश ट्रांसलेशनों के लोगों के हाथ में चलेगी तो उन्हें देखने नहीं आते, ये उर्दू वाले भी आते कभी कभी, मराठी में हिंदी में कर लीजिए। तो बताइए क्या, बताना क्या चाहते हैं। मेरे वालिद ऐसे थे और फिर उन्होंने ऐसा काम करे, उन्होंने ये करे, आके मेरा खंडर देख के जाओ करके बोलते। तो एक वक्त हम मस्जिद के अंदर ये 13 तस्बीह खाने हैं और ऊपर 10 कमरे बनाए हैं, बाहर 6 कमरे बनाए हैं मेहमानों के ठहरने के लिए। 10 कमरे, सिंगल बेड, सिर्फ एक आदमी सिंगल कॉट बिछा के सो सकता है। ये नमूना मैं शिराज में देखा था शाह के ज़माने में। एक ही स्टूडेंट उसको ऐसा मूव होए तो उन्हें दूसरा आदमी ने कहा तो दूसरा नहीं घुस सकता, एक इतना सा टेबल। तो हज़रत जो लिखे थे वो सब तस्बीह खाने। मैं हिंदुस्तान के कई तस्बीह खानों को, खानखाहों को जाके तस्बीह खाने देखा। और मलखेड़ एक आगे है ना, बलबर्गी शरीफ के आगे है, देखिए खानखा है, अभी बोलता हूँ, उसका तस्बीह खाना तो बिल्कुल कदीम दमिश्क के तस्बीह खानों के जैसा है। उसका दरवाज़ा इतना चौड़ा है, बस इतना, आदमी ऐसा लेट के औंधा लेट के अंदर घुसना पड़ता। अंदर जाके बैठने के बाद में आपका सर छत को लगता, आजू बाजू ये कमरा ऐसा छोटे होते चले जाते हैं। बोलता हूँ, जब भी नाम बोलता हूँ, यहाँ है गुलबर्गे के पास, फिरोजाबाद है ना, बोलता हूँ नाम। तो मैं बैठा हूँ उसमें और बाजू एक ताकचा है चिराग के वास्ते। चूँकि यहाँ बनाना था, मैं सब देखा जाके। यहाँ दबीरपुरे में है, दबीरपुरे की एक मस्जिद है, उसमें है पूरा ऐसे ही अंदर ही अंदर बात जो है, तकरीबन मैं समझता हूँ 30-40 सीढ़ियाँ होंगे। यहाँ पर एक है अजमेर शरीफ अना सागर का गरीब नवाज का देखा, बाबा फरीद गंज शकर का मैं पटन में देखा, अब तो नहीं रहा, अंग्रेजा सत्यानाश कर दिए उसको। बाबा फरीद का नहीं, साबिर कलियरी रहमतुल्लाह अलैह का नहीं। और याद नहीं आ रही, बहर कैफ तस्बीह खाने से मैं स्टडी किया, लेकिन वालिद साहब क़िबला के जो तस्बीह खानों का स्केच है, ये फरमाए कि इतना ऊंचा होना कि आदमी खड़े रहकर नमाज पढ़ सके, आजू बाजू सिर्फ इतना जैसा कि कोई जानिमाज हो सकती है, तो आप जानिमाज ही बिछा सकते हैं। एक और तारीख़ी बात, आज मौका मिला है, एक ऐसा मौका आ गया है कि जब मेरे पहले ज़ेर ज़मीन तस्बीह खाने, जो 3 तस्बीह खाने बनाया सबसे पहले, हाजी सैयद सर मखदूम रहमतुल्लाह अलैह के जो मौजूदा सज्जाद हैं से छोटे भाई आए आके बोले, साहब और मैं जा रहा हूँ, हैदराबाद आ रहा हूँ, साहब ज़रा गुलटेक जी कुछ हज़रत का तस्बीह खाना देखेंगे। मैं बोला भैया चले जाता हूँ, उतनी दूर जाके मैं नहीं आ सकता, मेरे को गाड़ी नहीं मिलती। बोले नहीं हम जीप में लेके चलते हैं। तो ये लोग, मैं क्या कर रहा, वो तस्बीह खाने जो मैं बनाया, तो कितनी हाइट है हम लिख के रख लिए, उसके चौड़े कितने हैं लिख के रख लिए, लंबे कितने हैं लिख के रख लिए। उसकी तामीर ऐसी है क़िबले की तरफ, फिर भी निकाल लिया, चिट्ठी निकाल ली, चलो बोल के गया। जब हज़रत हाजी सैयद सरवर मखदूम रहमतुल्लाह ताला अलैह महबूब इलाही के खलीफा बाबा फरीद गंज शकर के नवासे हज़रत सैयद अहमद कबीर रफ़ाई रहमतुल्लाह अलैह के पोते हैं, उनका तस्बीह खाना है। मैं जब गया तो वो जो ऊंचाई और गोलाई है ना, बात तो उतनी ही है, और उस तस्बीह खाने की जो कैफियत है, साख्त है, मैं दम खुद रह गया, हैरान रह गया। नमूना देखे तो क्या साइज भी इंच टू इंच बराबर रहता था, बराबर। ये फैज़ान है, ये ज़बानी जमा खर्च नहीं है। तो ये सब काम अंजाम दे दिए। अब मदर सूफिया के लवाजिमात मुकम्मल हो गए हैं। माइनर वर्क कलर है, वो क्या है कि वो कभी भी हो जाता, फर्श है हो जाता, कामिज क्या है, लाइट की आधी वरिंग होगी, आधी हो जाएंगी, कोरोना वोरोना हो बाद में हम
कोरोना से 3 दिन पहले ये हजरत का उर्स था, 2 दिन पहले, मैं 3 दिन पहले निकला, उर्स में आया, यहाँ आने के बाद शब मेराज कोरोना जनता कर्फ्यू हो गया तो बंद हो गया, काम भी रुक गया। दूसरी रुकावट ये हुई कि जिस वक्त मैं मस्जिद का काम शुरू किया तो टिप्पर गाड़ी जो होती वो 8,000 रुपये में बिटी थी, 8,500 रुपये में रहती थी। काम बंद हुए वक्त वो 40,000 रुपये में गाड़ी हो गई। क्या मैं अफोर्ड कर सकता हूँ? लेकिन किया। अब मेरे पास कुछ भी नहीं है। ये काम शुरू किया था, वहाँ एक मैयत दफन हो गई थी, वो आया बोले शिवा से बात होने वाले अपना हिसाब बना लीजिए करे, और जो काम करने वाला क्या करा, ऊपर के 1.5 फीट का हिस्सा है उसको क्यूरिंग ही नहीं करा। बोला क्या मारता क्या, पूरी गुम्बद गिर जाएंगी। 1.5 महीना 2 महीने सेंट्रिंग लगी हुई रही, नहीं कराया, ऐसे भी नहीं रहा। लेकिन आज अल्हम्दुलिल्लाह मेरे पास सरमाया भेजा दिया है अल्लाह, अब मैं काम शुरू करूँगा 1 हफ्ते में या 2 हफ्ते में। जो विश्वास से भी नहीं कर रहा था कि मेरे को इम्बैलेंस हो जा रहा था मार पर। अब आइए, अब थोड़ी देर में अल्लाह से मिल लेंगे या करीब करीब चले जाएंगे। चलना ही नहीं, अभी ख़त्म करूँगा 2-4 दिन। अब बात यह है कि जो वालिद गिरामी हमको सुबह, सबको, हमको बोले तो मेरे को अकेले को नहीं, सब घर के और दूसरे मुरीदान भी आते थे, फजर में आँख पे पट्टी बन के बिठाते थे, जिक्र कराते थे, पूछते थे ऐसा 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 ऐसा। ये तो बिल्कुल छोटे बच्चे, यहाँ बच्चा छोटा बच्चा ही नहीं है बताने के, ऐसे ये बच्चे थे जब से हम। तो हुआ यह कि जब हम एमए में आ गए, सालार जंग म्यूजियम के चक्कर काटने लगे, वहाँ जाने लगे, यहाँ जाने लगे, तो हज़रत ख्वाजा बुरहानुद्दीन जानम बीजापुरी रहमतुल्लाह तआला अलैह, जो मेरा जी खुदानुमा हुसैनी के परदादा पीर हैं, अपने दादा पीर हैं, अमीनुद्दीन आला पीर हैं, मेरा जी शमसुल शाह परदादा पीर हैं, उनकी किताबें देखने लगा जो खलमी हैं। जब मैं पढ़ा तो दम बखुद हो गया, उसमें जो लिखा हुआ है मिन्नो अन वही अल्फाज तरबियत जो खत बोलते थे, दखनी कैसा अमानत से पहुंचा। 2005 में वो छोटे छोटे किताब में 5-5, 6-6 सफ़े के, ज़्यादा बड़े नहीं, छोटे छोटे 5 रिसाले। तो मैं एमफिल करा दिया उसको 2005 में। लेकिन एमफिल की थीसिस अवाम के लिए कारामद नहीं हो सकती है, और अब मैं जो ओरिजिनल टेक्स्ट है वो तो कोई तुरुमखा उर्दू का नहीं पढ़ सकता, इतनी पुरानी लिखनी है, चौपट पूरे बेहोश हो जाते। चूंकि अब्बाजान से सुनते थे हम वो लफ्ज़ अदा कर रहे हैं और उसको लफ्ज़ अदा नहीं कर सकते थे। अब उसको सिर्फ वही किताब में तसहील के साथ मैंने उसको लफ्ज़ को आसान कर दिया आज की ज़बान में, फिर भी मैं पुराने नमूने रखा। टोटल टाइप करे तो 25 सफ़े एक, और मैं चाहता था आज वो किताब आके रस्म इजरा हो जाए, लेकिन अभी मंजूरी बाहर आने की नहीं है, छापने की है मंजूरी सुबह, मगर टाइम की मंजूरी नहीं हुई समझ। इंशाअल्लाह मैं इसको निकाल दूँगा। उसमें क्या है, ख़त्म, बात ख़त्म। वहदतुल वजूद का जिक्र आपने किया, पहले इन्हों करे, शरीफुल हक साहब करे, फिर आप किया। इसमें क्या है, जितने सिलसिले हैं तमाम सिलसिलों में वहदतुल वजूद को समझाने वो तनज़्ज़ुलात सित्ता समझाए जाते हैं। नूर की तखलीक, फिर ये फिर ये फिर ये फिर ये, फिर उसके बाद वजूद। ठीक है, अब पूरे गिनाने से फ़ायदा नहीं है, क्योंकि सिर्फ गिनाए तो फिर लंबी और एक क्लास फजर तक चलती है। अब होगी आपकी क्लास, किस तरह अल्लाह ने अपने नूर से हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नूर को पैदा किया, फिर आपसे कायनात कैसी बनाया, क्या हुआ, फिर हमारा वजूद, ये हो गए तनज़्ज़ुलात सित्ता। इसमें एक गड़बड़ उमूमन होती है। वालिद गिरामी ने लिखा कि बुजुर्गों की मुंतही बुजुर्गों की किताबें नहीं पढ़ना नाखिस लोग या मुब्तदी, मुब्तदी और नाखिस पढ़ूंगा तो गुमराह हो जाएगा।
چنانچہ یہ وحدت الوجود میں جو ناقص لوگ اور مبتدی لوگ پڑھتے ہیں، میں کانوں سے سنا بجان تو بولتے تھے، توجہ میں بٹھایا جب بولتے تھے، ارے یہ خناسہ ایسا بولتے رہے، اپنے کچھ خدا سمجھو، اپنے کچھ رسول سمجھو، پیر کو خدا سمجھو، پیر کو رسول سمجھو، بولتے رہے خناسہ ہیں، شیطانہ ہیں، ابلیس ہیں، ایسا بولتے تھے. کون بلاؤں گا میں خدا ہوں بول کے سوچتا تھا. لیکن جب دنیا میں آیا مارکیٹ میں تو خود کانوں سے سن لیا، بلکہ خوالوں کی کوشش میں جو خدا خود کو جانا سمجھا اس کو ایمان ہی نہیں ہے بدل لو. یہ 1971 کا واقعہ تھا حضرت کے پردہ فرمانے کے لیے. تو یہ حضرت شیخ محی الدین ابن عربی رضی اللہ عنہ کی بات کو یہ سمجھنے کے اہل نہیں ہے، اپنی نااہلی شیخ اکبر کے سر پہ تھوپ رہے معاذ اللہ. لیکن اب یہ جو کتاب ہے برہان الدین جانم، امین الدین اعلیٰ، ان کا جو ہے یہ وحدت الوجود نہیں ہے، ان کا ہے واحد الوجود. یہ نور اللہ کے نور سے، حضور کے نور کی تخلیق سے شروع نہیں ہوتا یا ہمارے سے شروع ہوتا. اس کی زبان اتنی مشکل ہے، پیپر آ رکھے ہوتے ایسی زبان مشکل ہے، ہر جملے ٹوٹے ہوئے، جملے ٹوٹے ہوئے، نو گرامر، مذکر مؤنث نہیں تھا جب، اور ادھوری بات. ابھی بھی کرناٹک میں بیجاپور ادھر جاؤ جملے ادھورے رہتے، ادھورے جملے بولتے وہ لوگ. اس میں ایک دو ادھورے جملے سناتا ہوں میں جس کو میں صحیح کرا، پریشان. اللہ مل گیا تو سناتا. ہاں، پہلے فرمائے کہ یہ جو جسم ہے ہمارا یہ ماٹی کا تن ہے، تو بھی مانتے یہ ماٹی کا تن ہے. دوسرا روحانی تن ہے. جب یہ تن سو جاتا ہے تو وہ تن دنیا میں ہنٹا پھرتا ہے، گھومتے پھرتا ہے. وہ تن ایسا ہے، ایسا لطیف ہے، یہاں جو سویا تو انہیں مکے کو جاتا، مدینے کو جاتا، جنت کو دیکھتا، دوزخ کو دیکھتا، لوگوں سے ملتا، جنوں سے، شیطانوں سے، آدمیوں سے، سب سے ملتا. اگر کوئی یار کیا کہ صبح اٹھو بول کے ایسا کرا تو بیگی چلا جاتا ہے کہ 500 کوش سے. وہ تن ایسا ہے، وہ آ جاتا ہے. تو سورہ زمر میں ہے اس کا ذکر. اللہ تعالیٰ فرما کے جب سو جاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کے روحوں کو آزاد کر دیتا ہے. مولانا روم اس میں فرمائے کہ جیسا پرندے کے ٹانگ کو ڈوری بن کے چھوڑ دیتے، جب لانا ہے تو ایسا پلٹ کے کھینچ کے لا لیتے، ویسا لا لیتے. جن کی موت نہیں لکھی ان کو پلٹا کے اپنے جسم میں داخل کر دیتا، موت لکھی تو موت دے دیتا. قرآن مجید میں سورہ زمر میں ہے. تو یہاں فرما رہے ہیں کہ یہ لازم الوجود ماٹی کا تن بریکٹ میں لکھا ہے، واجب الوجود سے دائم قائم ہے، اللہ سے دائم قائم ہے. اس پر آیت قرآن میں اتری ہے، ومن کان فی ھذہ اعمی. ترجمہ ڈال دیا میں، ریفرنس دے دیا. یہ جملہ سنو، اس تن کے بغیر نہیں خدا کو. کیا بولتے بولو، اس تن کے بغیر پانا نہیں خدا کو، اس کا مقام شیطان ہے. پانا نہیں خدا کو کیا بولتے بولو، ایک نہیں 10 نسخے ہیں پکڑا ہے. اس تن کے بغیر پانا بریکٹ میں ممکن نہیں خدا کو. کتنا مشکل کام ہے، کیسا بھیجے پھٹ جانا بھیجے، ایسے ایسے جملے کون سمجھا سکتا بولو، اس کو نہیں سمجھا سکتا. اور ایک اور جملہ سنا دیتا ہوں، کام ختم کرتا ہوں.
اپنے پاس جو ہم ایمان اسلام یہ سب چیزیں ہم جو جانتے ہیں اس وقت تو تھے چکا، سب لوگ مسلمان ہیں، ادھر کے کرناٹک کے، ادھر آندھرا کے بیلٹ کے، ادھر کے تامل ناڈو، امین الدین علاقے مسلمان ہیں سب زیادہ. تو یہاں فرما رہے ہیں مراقبے کے بارے میں. اول مراقبہ یہ ہے ابلیس کی طرف سے اپنا رخ پھرا کر محمد کی طرف رخ ثابت کیا. ابلیس کی طرف موڑ کے اللہ کی طرف بولتے ہیں نا سب جنے، یہی بولتے ہیں نا. مراقبہ کیا ہے؟ اللہ کی طرف رجوع ہو جانا. یہاں بول رہے ہیں اس جو اول مراقبہ ابلیس کی طرف سے اپنا رخ اپنا چہرہ پھرا کر محمد کی طرف رخ ثابت کیا. اس میں لکھوا ہے یہ محمد کی طرف رخ پلٹانا کیا ہے؟ بات دراصل یہ ہے ابلیس مخلوق سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم وجہ تخلیق کائنات، آپ کی وجہ سے تو ساری کائنات ہے. مخلوق تو یہ مخلوق سے اشرف المخلوق کی طرف رخ پھیرنا، کیونکہ اللہ ان کے ساتھ ہے. ادھر پھیرا تو ادھر اللہ کے پاس خود ہی چلے گا. اللہ کی طرف پھیرنا ہو تو اللہ کہاں ہے بتاؤ بولتے تھے چوک کیسے ثابت کر. باقی سب چیزیں ہیں اس کو ہم وقت کریں گے. ایک پیراگراف اس کا سناتا ہوں. ہمارے پاس جو معراج خدا نما حسینی کا سلسلہ ہے اور جو طریقہ ہے تربیت کا، اس میں یہ سب سے پہلا پیراگراف ہے. 2-3 شعر ہیں یہاں پر دفنی کے، اٹھا لو واقع پر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ نام یعنی نام اللہ کا. میں زبانوں کی اس کا بھی بتاتا ہوں. ناؤ تو انگلش میں ناؤن ہے، نام بولے تو ادھر نیم ہے، کوئی فرق نہیں. بسم اللہ ناؤ اللہ کا، الرحمن مہربان، الرحیم بخشنہار. ایک جملہ ابتدا کا ہے، کتاب یہاں سے شروع ہو. اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے راز یعنی سیکرٹ، رمز یعنی کوڈ کی بات، بھید کی باتیں کسی نامحرم بریکٹ میں لکھا میں ایسا اجنبی شخص جو طریقت سے ناواقف ہو، اسٹرینجر کے آنگے ہرگز نہ بولنا. اگر بولیں گے تو کافر ہو جائیں گے، اگر سنیں گے کوئی سنیں گے تو دیوانے ہو جائیں گے. تو ان کو بول کر دیوانہ نہ کرنا اور خود بول کر کافر نہ ہونا، یہ شرط ہے. کرنا کیا؟ اب گنو کتنے ہوتے ہیں. اس زبان سے 100 ہیں لکھے اس میں. اس زبان سے ذکر کرنا اللہ اللہ، اترتے دم میں بولنا اللہ اللہ، چڑھتے دم میں بولنا اللہ اللہ، پلکیں مونتے وقت بولنا اللہ اللہ، پلکیں کھولتے وقت بولنا اللہ اللہ. اس نظر سے جو کچھ دکھتا ہے سو دیکھنا سب اللہ اللہ. کانوں میں آواز پڑتے وقت سب سننا اللہ اللہ. ناک میں بانس سونگتے وقت سب سونگنا اللہ اللہ. ہاتھ ہلتے وقت بولنا اللہ اللہ، ہانڈی میں ہاتھ ڈالتے وقت بولنا اللہ اللہ، کھاتے پیتے وقت بولنا اللہ اللہ، نوالا بناتے وقت بولنا اللہ اللہ، نوالا منہ میں ڈالتے وقت بولنا اللہ اللہ، نوالا چباتے وقت بولنا اللہ اللہ، نوالا نگلتے وقت بولنا اللہ اللہ، پانی کو ہاتھ میں لیتے وقت بولنا اللہ اللہ، پانی کو اٹھاتے وقت اللہ اللہ بولنا، پانی منہ کو لگاتے وقت بولنا اللہ اللہ، پانی کا گھونٹ پیتے وقت بولنا اللہ اللہ، پیستے پکاتے وقت بولنا اللہ اللہ، سیتے پروتے وقت بولنا اللہ اللہ، سوتے کروٹ لیتے وقت بولنا اللہ اللہ، ہاتھ اٹھاتے وقت اللہ اللہ بولنا، جھاڑتے جھوڑتے وقت بولنا اللہ اللہ، نہاتے دھوتے وقت بولنا اللہ اللہ، اٹھتے بیٹھتے وقت بولنا اللہ اللہ، قدم در قدم راہ چلتے وقت بولنا اللہ اللہ. یہاں تک ہو گیا. میں ایک بریکٹ میں لکھ دیا کھیلتے وقت اور جسمانی وقت کرتے وقت، یوگا ورزش کرتے وقت بولنا اللہ اللہ بھی اسی میں آ جاتا ہے.
तो मैं एक्सरसाइज में अल्लाह अल्लाह बोलने लगाता हूँ, तुम क्या करा लो मैं बता। सारा दिन सारी रात जो काम करे सो अल्लाह की याद से करना, सो है उसमें अल्लाह की याद से हर काम किए तो उसका फ़ायदा हासिल किया, अल्लाह की याद के बगैर भूल कर में काम किया तो उसका ज़िया नुकसान हासिल किया। ज़ाहिर शरअ में मना किए सो फेल करना हराम है, दुरुस्त रखे सो फेल हलाल है। पैगम्बर साहब फरमाते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह की याद से अमर का काम यानी जिन कामों को करने का हुक्म दिया, किए तो हलाल है, नहीं यानी मना किए सो काम तो हराम है, जैसा वो हराम है वैसा ये भी हराम है। यूँ सब कर बढ़ते तो इसको ज़िक्र जली कहते हैं। डिफिनेशन ही बदल ली इसकी, ये ज़िक्र जली है कहते हैं। मैं तौबा करता हूँ, मैं हर उस शय से तौबा करता हूँ जो तकब्बुर पैदा करता है। एक दिन की 24 आवर्स की ट्रेनिंग कराता हूँ 25 साल से ज़्यादा अरसे से करा रहा हूँ। ये सब आपको मैं खाना खाते वक्त करा देता हूँ, पानी पीते वक्त करा देता हूँ। अब तक कई वर्कशॉप कर चुका हूँ 24 आवर्स। खाना पकाते वक्त, रोटी डालते वक्त बच्चों को सिखा देता हूँ। 2018 दिसंबर में पाकिस्तान गया था, 3 दिन की ट्रेनिंग किया। जितने पूरे निवाला बना रहे, उंगलियां लाला बोलना, तुम चबा रहे से तुम्हारा मुंह बोलना, जबड़ा बोलना, तुम हाथ इधर ही है देख रहे से तुम बात कर रहे से, एक ही वक्त में पूरे काम होते ही अलग अलग नहीं होते। साइकिल चलाए तो खाली पलटी नहीं मार लेता क्या उन्हें रास्ता भी देखता, बात भी करता, बाजू वालों को भी देखता, कौन टक्कर मारता, क्या करता था, उठा हुआ चल गए। एक वक्त में 50 काम करता, सोचता भी, वो भी करता, ये भी करता। हम ये कर रहे हैं। अब मदरसे सूफिया में मैं इसके वर्कशॉप्स करा दिया, मैं कराते रहता हूँ। इनके पास के भी बहुत लोग आए थे और इस महीने में इनके पास रखने का हम शेड्यूल करे थे, हो गया तो करा देंगे, लेकिन 24 घंटे मेरे को इन्वॉल्व रहना पड़ता उसमें। अब इतना स्टैमिना नहीं है 24 घंटे में साथ दो, सोना भी है उसमें, लेकिन सबको 5 घंटे बस हो रही थी, मेरे को 8 घंटे हो रही नींद। अब मदरसे सूफिया रेडी है, लोगों को हम दावत दे सकते हैं, बुला सकते हैं। अब फिल वक्त हमारी एक्टिविटीज़ ये चल रही हैं। सफ़र के महीने में हिज़्बुल बहर शरीफ कई लोग पढ़ रहे हैं। हमारे अहमद हुसैन साहब भी 4 साल आए, 3 साल 4 साल। अभी यहाँ कौन कौन है वाकिफ़ हैं यहाँ पर, 1-2 यहाँ पे होंगे। और हर महीना पहली चाँद की पहली पीर या पहली जुमेरात अल्लाह ताला के चंद अस्मा हैं, उसमें से 7 दिन का अस्मा की रियाजत है। पहली एक इसम की रियाजत कराते हैं जिसकी फजीलत और बरकत यह है कि उसकी दावत 7 दिन की अदा कर ली जाए। दावत से मुराद अरबी में दावत बोलते, दुआ को दावत बोलते। तो ये दुआ पढ़ने वाले को अल्लाह से मोहब्बत हो जाती है। अब उससे मोहब्बत हो गई, बाद में उन्हें कहाँ जाता, किधर जाता, वहीं रहता, जो काम करा उसकी मर्जी के मुताबिक चलते रहता। बुराई आई तो अल्लाह रोक देता। फिर एक दूसरा नाम, फिर एक तीसरा नाम, फिर वक्त हम ये कर रहे हैं। मज़ीद चीज़ें हम करवाएंगे। और कदीम तलबा के मदरसे सूफिया के रजिस्टर्स एक दो बचे हुए हैं, वो सब क्या हो गए। तालिब इल्म कौन सी जमात शेख नहूम में पढ़ रहा, सरकारी स्कूल में। सुबह इतने बजे से कहाँ गया था, सरकारी मदरसे को गया था, उसमें खाने में लिखना है रिपोर्टिंग में, खाना इतने बजे खाया, वो करे इतने बजे, सो इतने बजे वो है ये। तो 16 साल की उम्र से 15 साल की उम्र से रियाजत में ले लिया जा सकता है। अब हम बिल्कुल काम करने के लिए तैयार हैं। और इसमें और एक कमाल की बात है कि ये जो तालिब हक़ आता है, शराइत में है कि वो अपना 9 महीने का आज़ूखा यानी खाना, सालन, ये सब जो भी है उसका खर्चा खुद साथ लेके आए।
اس میں کیا حکمت ہے؟ تو لا رہا تیرے کو معلوم حلال ہے سو، میں کتنا بھی حلال کھلاتا، لاکھوں روپے لوگ لا کے دے رہے بھائی، ایک 10,000 روپے خرچہ کرے 90,000 جیب میں رکھ لیے. اس واسطے میں تو کھانے ہی نہیں کھلاتا. جاؤ کھانا میرے گھر کو آ کے کھاؤ، مگر تم تو چلے میں رہتے نہیں کھانا، تمہارے پیسوں سے کھانا. اس کے سب بھگت لیے سو ہیں، بہت بارہا ہوا ہے. اب تسبیح خانے تیار ہیں اور اس کے شیڈیول تو کبھی کے بنا کے 2007 میں کتاب چھپی. اب تھیوریٹیکل جو ہیں اس کا بھی میں انتظام کر دیا ہوں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ یہ کام اللہ آسان فرمائے، اور میں یہاں پر اپنے سارے جتنے بچے ہیں جو کچھ ہیں میں ان سب کے سامنے اب پہلے یہیں شروع، ان سب کے لیے تسبیح خانے کھلے ہوئے ہیں، آئیں ریاضت کریں. اور ایک بات بہت اہم ہے، ختم ہو رہی بات، آج کل یہ ٹرینڈ چلا ہے مرید کسی کا جا کے خلافت دیتے رہے، کوئی بھی سمجھے ارے بھائی تم خلافت بولے تو تمہارا انہیں جانشین ہو گیا، تم آئے اس کو دے دیے، پھر جو ہے مغرب کے بعد تقریر کر کے چل دیے. انہیں خلیفہ بن کے کیا تعلیم دینا ہے؟ تم اس کو وہی نہیں سکھایا، انہیں دوسروں کیا سکھائیں گا؟ لہذا اس کو خلافت دی جاتی ہے، اس کو یہ سکھایا